मसीह यस्सु के कादर जलाली फ़तहमंद अज़ीम नाम में तमाम भाइयों बहनों बेटियों बच्चों को बहुत बहुत सलाम। खुदावंद याहवे पाक खुदा आप सबको बरकत दे। खुदावंद का रहम और फजल कलीसिया पाकिस्तान पर, आलमगीर कलीसिया और बनी इसराइली कौम और यरूशलेम और जहाँ जहाँ खुदावंद की आवाज़ पहुँचती है उन सब पर सलामती यस्सु के नाम में होती रहे, आमीन। मेरे अजीज़ भाइयों और बहनों और बेटों और बेटियों और नौजवानों, इन दिनों में हम देख रहे हैं कि जो ही मई का महीना आता है तो पूरी दुनिया में मदर डे मनाया जाता है, माँओं का आलमी दिन मनाया जाता है और बहुत सारे हमारे बहन भाई जो हैं अपनी माँओं को याद करते हैं और उनके लिए बरकत, सलामती, बहाली, तरक्की की दुआ करते हैं। और जिन मेरे भाइयों बहनों की माएँ नहीं होती वो उनकी पिक्चर्स जो है अपने घरों में लगाते हैं और उनके लिए अच्छे अल्फाज बयान करते हैं और उनकी ज़िंदगी के बारे में डिस्कस किया जाता है और जो जो माँ ने काम किए होते हैं वो अपने बहन भाइयों तक शेयर किया जाता है। और जिनकी अभी अभी शादी हुई है और खुदा उनको औलाद देता है, बहुत सारे लोग जो हैं उन माँओं के लिए भी दुआ करते हैं जो उम्मीद से होती हैं और जो माएँ बनती हैं उनके लिए भी दुआएं और प्रार्थनाएं होती हैं। और पूरी दुनिया के अंदर इस मदर डे को इस जो है बड़े जोश व खरोश के साथ जो है मनाया जाता है और पूरी दुनिया में बहुत सारे लोग जो हैं इस बात पर मुत्तफिक हैं। गो कि ये बाइबल मुकद्दस के अंदर तो कोई ऐसा डे मुकर्रर नहीं है कि बाइबल मुकद्दस में कि मदर डे मनाया जाए या फादर डे मनाया जाए या कोई और डे मनाया जाए, लेकिन बीइंग मसीही होते हुए अगर हम एक बात पर मुत्तफिक हो जाते हैं जिसके अंदर खुदा की मर्ज़ी शामिल है कि अच्छा काम है किसी को अप्रिशिएट किया जाए, माँ के लिए और बाप के लिए तो मसीह यस्सु ने तालीम दी है। कलाम मुकद्दस के अंदर हमें इस तालीम को हमें वाज़ेह तौर पर नज़र आता है कि खुदा ने जब बनी नौ इंसान को तख्लीक किया तो हम देखते हैं कि खुदा ने जब आदम को बनाया और उसके लिए एक मददगार बनाया यानी माई हवा को बनाया जो सब जिंदों की माँ है। और आज हम शुक्र अदा करते हैं कि उस बुजुर्ग माँ के ज़रिए आज हम कौमों कबील उम्मतों में एक दूसरे के साथ रफ़ाकत रखते हैं और उस माँ की बदौलत जो है नस्ल चलती है। और हम देखते हैं कि उस माँ के ज़रिए एक बहुत बड़ा काम बाग़ अदन के अंदर हुआ कि एक नाफरमानी हुई जिसके ज़रिए से खुदा और इंसान के दरमियान एक गैप आ जाता है और खुदा उसी प्रॉब्लम को जो गुनाह की वजह से खुदा और इंसान के दरमियान आई थी, खुदा चाहता था कि एक औरत के ज़रिए ही ये बहाली और खुशहाली और तरक्की हो और माँ का नाम रोशन हो। और हम पैदाइश की किताब के अंदर देखते हैं, बुक ऑफ जेनेसिस के अंदर देखते हैं, पैदाइश की किताब उसका 3 बाब हम देखते हैं और उसकी 15वीं आयत में लिखा है खुदा के कलाम में कि मैं तेरे और औरत के दरमियान और तेरी नस्ल और औरत की नस्ल के दरमियान अदावत डालूंगा, वह तेरे सर को कुचलेगा और तू उसकी एड़ी पर काटेगा। सो खुदावंद खुदा ने एक माँ के लिए एक नया दरवाज़ा खोला और वो माँ जो मुकद्दसा मरियम है आज भी मुकद्दस है, वो पाकीज़ा है। क्यों? कि उसने मसीह यस्सु को जन्म दिया। जबकि हम इस बात को भी जानते हैं कि मसीह यस्सु के बाद बुजुर्ग यूसुफ के साथ जो रास्तबाज था बाकायदा शादी हुई और उनके बाद उनकी औलाद भी हुई, लेकिन वो मुकद्दस है, वो पाक है क्योंकि खुदा का कलाम उस पर नाज़िल हुआ और उसने कलाम मुकद्दस के अंदर इस बात का इकरार किया, खुदा के कलाम को कबूल किया। और खुदा के कलाम को जब उसने कबूल किया, फरिश्ते के उस पैगाम को कबूल किया, तो उस मुकद्दसा मरियम ने अपने अल्फाजों को कुछ इस तरह से बयान किया जो कलाम मुकद्दस में मरकूम है। लूका की मार्फत लिखा हुआ अंजीली पैगाम उसका 1 बाब और उसकी 27वीं और 28वीं आयत में लिखा है। लूका की मार्फत लिखा हुआ अंजीली पैगाम उसका 1 बाब 37 और 38वीं आयत में लिखा है, मुकद्दसा मरियम ने कहा क्योंकि जो कौल खुदा की तरफ से है वह हरगिज़ बेतासीर ना होगा। मरियम ने कहा, देख मैं खुदावंद की बंदी हूँ, मेरे लिए तेरे कौल के माफिक हो। तब फरिश्ता उसके पास से चला गया। ये वही मुकद्दसा मरियम है जो मसीह यस्सु की माँ बनी। और मुकद्दसा मरियम जो है चूँकि वो वफादार थी, ताबेदार थी और उसका शौहर जो है बुजुर्ग यूसुफ वो भी रास्तबाज था और उन दोनों ने अपने बच्चे की अच्छे तरीके से परवरिश की और बीइंग मसीही होते हुए
آج ہمیں بھی اپنی اولادوں کے لیے فکر کرنے کی ضرورت ہے، خاص طور پر ان ماؤں کے لیے بہت ضروری ہے جو آج مدر ڈیز منا رہے ہیں۔ ان کا بھی یہی آج فوکس ہونا چاہیے کہ جس طرح مقدسہ مریم نے اپنے بچے یسوع مسیح کی پرورش کی، ایک اچھے طریقے سے ماں ہونے کا ثبوت دیا، اور مقدسہ مریم نے ایسی پرورش کی جو یہودی ٹریڈیشن کے مطابق تھی اور خدا کے آئین قوانین کے مطابق اس نے مسیح یسوع کی تربیت کی۔ اور جب مسیح یسوع 12 سال کے ہوتے ہیں تو ہیکل میں جا کے خدا کے کلام کو شیئر کرتے ہیں، اور ایک اچھی ماں جو ہے، ایک اچھی بیوی جو ہے، وہی یہ کردار ادا کر سکتی ہے، اور ایک ماں نے یہ کردار ادا کیا اور اس نے مسیح یسوع کی پرورش اچھے اور احسن طریقے سے کی۔ آج ہمیں سلوٹ کرنا چاہیے ان ماؤں کو، ان بہنوں کو، بیٹیوں کو جو ماں بنی ہیں اور جو اپنے بچوں کی پرورش اچھے احسن طریقے سے کرتی ہیں۔ ہمارے پاس خوبصورت یہ حوالہ جو مقدسہ مریم نے کہا کہ خداوند تیرے قول کے مطابق ہو۔ آج ہم بھی جب اپنی اولادوں کو خداوند کے سپرد کرتے ہیں، ہمیں بھی یہ کہنا چاہیے کہ خداوند تیرے قول کے مطابق، تیری مرضی کے مطابق ہو، اور پھر وہ اولاد جو ہے جو خداوند کی طرف سے ہوگی وہ بابرکت ٹھہرے گی۔ اور یہ کردار جو ہے ہمیں کلام مقدس میں سے ملتا ہے، اور مقدس مریم نے اپنے بچے کی اچھی پرورش کی، اور مسیح یسوع جب جوان ہوتے ہیں اور اس کے بعد اپنی محبت کو ظاہر کرتے ہیں تو کلام مقدس میں ہمیں اس کے بارے میں یوحنا کی انجیل کے اندر ایک خوبصورت میسج ملتا ہے۔ اور مسیح یسوع چونکہ نجات دینے والے تھے، بحال کرنے والے تھے، لوگوں کو بتانے والے، سکھانے والے، اور لوگوں کو گائیڈ کرنے والے اور محبت کا پیغام دینے والے، مسیح یسوع نے محبت کے رسول یوحنا کو ایک میسج دیا، اور وہ میسج میں آپ کے لیے پڑھنا چاہتا ہوں۔ یوحنا کی انجیل اس کا 19واں باب اور اس کی 26واں آیت میں لکھا ہے کہ یسوع نے اپنی ماں اور اس شاگرد کو جس سے محبت رکھتا تھا پاس کھڑے دیکھ کر ماں سے کہا، اے عورت دیکھ تیرا یہ بیٹا ہے۔ پھر شاگرد سے کہا، دیکھ تیری یہ ماں ہے۔ اسی وقت سے وہ شاگرد اسے اپنے گھر لے گیا۔ اب یوحنا نے کیا کام کیا کہ وہ مسیح یسوع سے پیار کرتا تھا، اور مسیح یسوع بھی اپنی ماں سے پیار کرتے تھے، اور مسیح یسوع نے جو ہے شاگرد کو سونپ دی ماں، تاکہ وہ ماں کی اچھے طریقے سے حفاظت کر سکے اور ماں کے ساتھ زندگی بسر کر سکے۔ اور یہ محبت، یہ پیار مسیح یسوع نے دکھایا، اور ماں جو ہے، ماں نے بڑی قربانی دی۔ جب مسیح یسوع صلیب پر تھے، مسیح یسوع پر لعن طعن کیا جا رہا تھا، تو اس نے یہ قربانی دی کہ اس نے برداشت کیا اور روتی رہی، چلاتی رہی کہ میرے لال کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ آج بھی دنیا میں بہت ساری مائیں ہیں جن کے بچوں کے ساتھ ظلم ہوتا ہے، جن کے ساتھ بدسلوکی کی جاتی ہے، ناہموار پھندے میں پھنسایا جاتا ہے، غیر جمعوں کے اندر ڈالا جاتا ہے۔ ایسی زندگی کے اندر وہ چلے جاتے ہیں کہ مائیں جو ہیں اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے ان کے لیے دعائیں کرتی ہیں، ان کے لیے خیر مانگتی ہیں، اور وہ اولاد جب بڑی ہو جاتی ہے تو بڑے دکھ کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ وہی اولاد جو ہے اپنی ماں کو اور باپ کو جو ہے وہ کیا کرتے ہیں، اولڈ ہاؤس میں چھوڑ دیتے ہیں، اور وہاں وہ زندگی بسر کرتے ہیں، اور وہ اولاد جو ہے کبھی بھی اپنی ماں کو اور باپ کو دیکھنے کے لیے نہیں جاتے، ان کے کھانے پینے کے انتظام کو دیکھنے کے لیے نہیں جاتی، ان کی بیماری تمارداری کے لیے نہیں جاتی، اور ان کو یہ نہیں معلوم ہوتا کہ ہماری ماں جس نے دکھ سہے ہمارے لیے، 9 ماہ اپنے بدن میں رکھا اور خود گیلی جگہ پہ بیٹھی رہی، لیٹی رہی، اور اس نے اپنے تن پر کپڑے نہیں پہنے، نئے جوتے نہیں خریدے، لیکن اپنی اولاد کے لیے اس نے نئے کپڑے، نئے جوتے کا انتظام کیا، خود گیلی جگہ پہ سردیوں میں سوتی رہی اور بچے کو اچھی جگہ پہ حصہ دیا تاکہ اچھی جگہ پہ وہ جو ہے سو سکے، ریسٹ کر سکے۔ ماں کی اتنی بڑی قربانی۔ لیکن آج پوری دنیا میں آپ دیکھیں بہت سارے اولڈ ہاؤس ہیں جہاں مائیں رہ رہی ہیں اور ان کا کوئی والی وارث نظر نہیں آتا، جبکہ بائبل مقدس کے اندر عورت کا مقام، ماں کا مقام بہت بڑا ہے۔ اور سب سے بڑی مثال ہم مقدسہ مریم کو دیکھتے ہیں، مائی حوا کو دیکھتے ہیں کہ جس کے ذریعے سے آج دنیا کے اندر ماں کا نام روشن ہوا ہے۔ آج ہمیں خدا کے کلام کو فوکس کرنے کی ضرورت ہے، اپنی زندگی خداوند یسوع مسیح کو دینے کی ضرورت ہے۔ جب ہم مسیح یسوع کے ساتھ پلگ ہو جائیں گے، یسوع مسیح کے ساتھ شامل ہو جائیں گے، پھر ہم ماں کی ویلیو کو سمجھنا شروع کریں گے۔
بہت سارے ایسی اولاد ہے، بہت سارے ایسے خاندان ہیں جن کے اندر بہت ساری ایسی مائیں ہیں جن کو بہت ساری اولاد جو ہے نہ پوچھتی ہے کھانے کے لیے، نہ پہننے کے لیے، نہ ان کو کسی چیز کی فیسلٹی دی جاتی ہے، بلکہ بہت ساری ایسی اولاد میں نے دیکھی ہے، بہت سارے ایسے بچے دیکھے ہیں جنہوں نے اپنی جو ہے ماں کی جو پراپرٹی تھی ان کو اپنے نام کرا لیا، اپنے باپ کو انہوں نے قتل کرا دیا یا کسی طریقے سے مر گئے وہ عورتیں بیوہ ہو گئیں، اور اس اولاد نے کیا کیا کہ اپنی ماں کی پراپرٹی جو ہے خود لے لی، اور یہ نہ سمجھا کہ کل جب ہم شادی کریں گے، جب ہم ماں باپ بنیں گے تو ہمارے ساتھ کیا ہوگا۔ آج ہمارے لیے بڑی باتیں ہیں کہ ہم ہونٹوں سے بہت بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، اپنے منہ سے بڑی بڑی باتوں کا اظہار کرتے ہیں، اپنی ماں اور باپ کے لیے ہم کئی بڑے بڑے بول بولتے ہیں، لیکن حقیقت میں ہمیں دیکھنے اور سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کیا جو ماں ہے کیا اس کا رتبہ یہ ہے کہ ہم اس کے نام جو جائیداد ہے، جو اس کے پاس زیور ہے، یا اس کے پاس جو کچھ جمع پونجی ہے، کیا ہم بٹور لیں۔ بہت ساری اولاد نشہ کرتی ہے اور اپنے ماں کے پرسوں میں سے پیسے نکالتے ہیں، جہاں ماں نے کچھ رکھا ہوتا ہے وہاں سے نکال کر لے جاتے ہیں، اور ماں کی بےزتی کی جاتی ہے، اور ماں کو تانے دیے جاتے ہیں، اور ماں کے خلاف بدگوئی کی جاتی ہے۔ لیکن کلام مقدس اس کے بارے میں ہمیں بڑا واضح اور صاف سبق دیتا ہے۔ میں کلسیوں کے نام پالوس رسول کا خط آپ کے لیے پڑھنا چاہتا ہوں، اور بڑے اچھے طریقے سے خدا کے کلام کے اندر ہمیں ایک بات ملتی ہے جو خاص طور پر ان نوجوانوں کے لیے ہے، ان بیٹے اور بیٹیوں کے لیے ہے جو آج خدا کے کلام کو اس مدر ڈے کے موقع پر سن رہے ہیں۔ ان کے لیے یہ آج خصوصی میسج ہے کہ براہ کرم اپنے آپ کی صلاح کیجیے، اپنی ماں کو عزت دیجیے، اپنے باپ کو عزت دیجیے، رسپیکٹ دیجیے، کیونکہ وہ ساری زندگی آپ کے ساتھ نہیں رہیں گے۔ وہ ماں جو قربانی دیتی رہی ہے، وہ باپ جو قربانی دیتا رہا ہے اور ہمیشہ دیتا رہے گا جب تک جیے گا، وہ آپ کے لیے ہاتھ بلند کر کے دعا کرتا ہے۔ ماں ہاتھ بلند کر دعا کرتی ہے اور آپ کے لیے برکت سلامتی کی دعا مانگتی ہے، تو آپ کیا کر رہے ہیں؟ لیکن خدا کا کلام کہتا ہے، کلسیوں کے نام پالوس رسول کا خط اور اس کا 3 باب اور اس کی 21ویں آیت میں خدا کے کلام میں سے پڑھوں گا۔ لکھا ہے، اے اولاد والو، اپنے فرزندوں کو دفع نہ کرو تاکہ وہ بے دل نہ ہو جائیں۔ اور یہاں جو خاص بات جس کی طرف میں توجہ دلانا چاہتا ہوں ان نوجوانوں کو، کہ وہ کبھی بھی اپنی ماں اور باپ کے خلاف کبھی بھی غلط بات نہ کریں، بلکہ جو پالوس رسول نے کہا 20ویں آیت میں، اس نے کہا کہ اے فرزندو، ہر بات میں اپنے ماں اور باپ کے فرما بردار رہو، کیونکہ یہ خداوند میں پسندیدہ ہے۔ خداوند یہ پسند کرتا ہے، خدا کی یہ مرضی ہے، خدا یہ چاہتا ہے، خدا اس کے ساتھ متفق ہے کہ ماں اور باپ کی عزت کی جائے، ماں اور باپ کی رسپیکٹ کی جائے، اور ماں کو خدا نے اتنا درجہ دیا ہے کہ اس نے نسل انسانی کو اس دنیا میں لانے کا وسیلہ بنی، اور خدا نے عورت کو یہ مقام دیا کہ اس کے ذریعے سے نسلیں جنم لی، اور آج ہمیں اس عورت کو سلام کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں ان ماؤں کو سلام کرنے کی ضرورت ہے جس کے ذریعے سے بڑے بڑے ڈاکٹرز، بڑے بڑے انجینئرز اور بہت سارے لوگ جو ہیں ترقی کی راہ پر گامزن ہیں، اور دنیا ترقی کر رہی ہے ان ماؤں کے ذریعے سے۔ ہمیں سلوٹ کرنا چاہیے۔ آج بہت سارے ایسے لیڈرز دنیا کے اندر موجود ہیں، ہمیں خداوند کا شکر کرنا چاہیے، اور اس لیے خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ فرزندو، اے بیٹے، اے بیٹیوں، خداوند میں اس نے یہ کہا کہ ہر بات میں اپنے ماں اور باپ کی فرما برداری کرو۔ جو بھی ماں اور باپ آپ کو کہتا ہے، یہ اولاد کے لیے ضروری ہے کہ وہ ہر بات میں آمین کہیں، اور کہے کہ ہاں، کیونکہ یہ خداوند کی مرضی ہے اور خداوند کو یہ پسند ہے۔ خدا چاہتا ہے کہ ہر ایک بیٹا اور بیٹی جو ہے خداوند کی شکر گزاری کرے اور خداوند کی بندگی کرے، اور اپنے ماں اور باپ کے تابعدار رہ کر خداوند کی شکر گزاری کرے۔ اسی طرح ہم خداوند کے کلام مقدس میں سے دیکھتے ہیں خروج کی کتاب کے اندر، اور خدا نے جب بنی اسرائیلی قوم کو بزرگ موسیٰ کے ذریعے 10 احکام دیے تو خدا نے بڑے واضح طور پہ اس بات کی طرف ہماری توجہ دلائی، اور کلام مقدس میں خروج 20 باب اس کی 12ویں آیت کے اندر لکھا ہے۔ کلام مقدس میں آپ کے لیے میں پڑھتا ہوں
لکھا ہے کہ تو اپنے باپ اور اپنی ماں کی عزت کر تاکہ تیری عمر اس ملک میں جو خداوند تیرا خدا تجھے دیتا ہے دراز ہو۔ اگر کوئی شخص آج اپنی ماں کی اور اپنے باپ کی عزت کرے گا، اس کی رسپیکٹ کرے گا، اس کے حکموں کو بجا لائے گا، تو وہ خداوند کی وفاداری کے اندر آئے گا۔ اور خدا نے یہ 10 حکم اسی لیے دیے تھے تاکہ انسان جو ہے بھٹک نہ جائے، انسان کی جو روشیں ہیں وہ خراب نہ ہو جائیں، بلکہ وہ خداوند کی طرف اپنے ذہن کو، سوچ کو لگائے اور خدا سے ان اصولوں کو اپنا کر اپنی زندگی گزار سکے۔ اور خدا نے یہاں واضح طور پہ کہا ہے، خداوند نے کہا کہ تو اپنے باپ اور اپنی ماں کی کیا کرنا؟ رسپیکٹ کرنا، عزت کرنا، تاکہ تیری عمر جو اس ملک میں جو خداوند تیرا خدا تجھے دیتا ہے دراز ہو۔ کیونکہ خدا بنی اسرائیلی قوم کو جو ہے نکال کر مصر کی غلامی میں سے لے کر آیا تھا، اور خدا اس اچھی جگہ میں لے کر جانا چاہتا تھا جہاں دودھ اور شہد بہتا ہے۔ آج ہمیں بھی خدا ان وادیوں میں، ان جگہوں میں لے کے جانا چاہتا ہے تاکہ ہم بھی خداوند کی مرضی کے مطابق، خداوند کے آئین کے مطابق اور خداوند کی اس رفاقت کے مطابق جو اس نے ٹھنڈے وقت میں آدم اور حوا کے ساتھ کی، اور خدا نے انہیں بھی برکت دی، اور خدا اس برکت کے ذریعے، اس رحمت کے وسیلے سے ٹھنڈے وقت میں ان سے بات چیت کرتا تھا۔ خدا آج ہم سے بھی بات چیت کر سکتا ہے، چونکہ ہمارے ماں اور باپ آدم اور حوا تھے۔ خدا اپنی محبت کی خوبی ظاہر کی اور ان کے ساتھ کلام کرتا رہا۔ آج ان تمام ماں اور باپ کے ساتھ بھی خدا کلام کرتا ہے تاکہ وہ بھی اپنی اولاد کی تربیت اچھے طریقے سے کر سکیں۔ انسان ہے، کمزور ہے، ماں باپ بھی ہیں، کبھی کمزور ہو جاتے ہیں، کئی دفعہ ماں اور باپ سے بھی مسٹیک ہو جاتی ہے، لیکن ضروری نہیں ہے کہ اگر ماں سے یا باپ سے مسٹیک ہو جائے تو ہم ان کو تنقید کا نشانہ بنائیں، بلکہ حلیمی، عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ، خداوند کے خوف میں، خداوند کے ڈر میں رہتے ہوئے ایک دوسرے کے ساتھ ہم محبت اور پیار کو بڑھائیں، اور خدا کے کلام کو اپنی زندگی کے اندر، خاندانوں کے اندر جو ہے ٹرانسفر کریں، تاکہ ہم ماں کی ویلیو کو سمجھ سکیں۔ جب ہمارے گھرانوں کے اندر امن ہوگا، صلح ہوگی، سلامتی ہوگی، ہمارا گھرانہ اور خاندان امن اور سلامتی کے ساتھ رہ رہا ہوگا، ہم اپنی ماں کی عزت، رسپیکٹ کر رہے ہوں گے، تو پھر خدا ہمارے ساتھ متفق ہے۔ خدا کو یہ پسند ہے، خدا کی یہ مرضی ہے کہ ہم اپنے ماں اور باپ کی کیا کریں؟ عزت کریں، اور یہ خدا کو پسند ہے۔ مثال کی کتاب کے اندر خدا نے بڑی اچھی انسٹرکشن کی، خداوند کے کلام کے اندر خدا ہمیشہ بڑی حکمت اور دانش کے ساتھ اپنے لوگوں کو گائیڈ کرتا ہے۔ اب سمجھنے کی ضرورت یہ ہے کہ جب ہم خداوند کو موقع دیتے ہیں کہ خداوند ہم نہیں بلکہ خداوند تیرا پاک روح تیری قدرت اور تیری رہنمائی کے ساتھ تیرے شیلٹر کے نیچے رہ کر ہم ان دنائی کی باتوں کو، ان عمیق باتوں کو سیکھیں، تو پھر خدا اپنے کلام سے ہماری تربیت کرتا ہے، ہماری کانٹ چھانٹ کرتا ہے، اور خدا اپنے بندوں کے ذریعے ہم سے کلام کرتا ہے۔ اور یہاں لکھا ہے کہ اے میرے بیٹے، میری تعلیم کو فراموش نہ کر، بلکہ تیرا دل میرے حکموں کو مانے، کیونکہ تو ان سے عمر کی درازی اور پیری اور سلامتی حاصل کرے گا، اور سچائی تجھ سے کبھی جدا نہ ہوگی، شفقت اور سچائی تجھ سے جدا نہ ہوگی، تو ان کو اپنے گلے کا توق بنانا اور اپنے دل کی تختی پر لکھ لینا۔ آج ہمیں خدا کے آئین کو، قوانین کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اپنی ماں کی عزت، رسپیکٹ کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ لکھا ہے کہ یوں تو خدا اور انسان کی نظر میں مقبول اور عقل مندی حاصل کرے گا۔ اور خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ یہ تیری ناف اور تیری صحت اور تیری ہڈیوں میں تازگی کی مانند ہوگی۔ اور خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ اے میرے بیٹے، دنائی تو حاصل کر، حکمت حاصل کر، فہم حاصل کر، اسے بھولنا مت اور اسے ذہن نشین کرنا۔ اور کلام میں ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے بزرگ سلیمان کو بڑی حکمت اور دانش دی، اور اس نے بڑی حکمت اور دانش کے ساتھ ان مثالوں کے ذریعے خدا کے کلام کو بیان کیا۔ آج ہمیں بھی ضروری ہے کہ جب خدا نے ہمیں یہ موقع دیا ہے،
खुदा ने हमें ये तौफीक दी है तो फिर हम अपने माँ और बाप की इज़्ज़त करें, रिस्पेक्ट करें, ताकि इस रूह ज़मीन पर जब तक आप ज़िंदा रहेंगे ये यकीन कीजिएगा कि अगर आप अपनी माँ की इज़्ज़त कर रहे हैं, अपने बाप की इज़्ज़त कर रहे हैं, तो यकीन जानिए कि जब आप भी माँ और बाप बनेंगे तो आपकी औलाद भी आपकी वफ़ादार होगी, आपके हुक्मों को मानेगी, आपकी इज़्ज़त करेगी। जब आप बीमार होंगे तो आपको दवाई ला कर देंगे, जब आप बुज़ुर्ग हो जाएंगे आपका सहारा बनेंगे, और जब आप अपने बच्चों के लिए अच्छी तरबियत गाह मुहैया करेंगे तो वो औलाद भी उस तरबियत के साए के नीचे आकर आगे बढ़ेगी, और इसी तरह नस्ल दर नस्ल ये चेन चलती रहेगी। अभी ज़रूरी है कि खुदा ने जो आपको ज़िंदगी दी है, खुदा ने जो आपको वक्त दिया है, उसमें अपनी माँ को ख़ास तौर पर याद रखें। और इस मदर डे के मौके पर मेरा उन तमाम नौजवान बेटियों को और बेटों को ये ख़ास मैसेज भी है, और ख़ास एक खूबसूरत अंदाज से मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, अपने अल्फाजों के साथ ये कहना चाहता हूँ, रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, इल्तिजा करना चाहता हूँ कि बराह करम अपनी माँ की इज़्ज़त कीजिए, अपने बाप की रिस्पेक्ट कीजिए, मत उनके ख़िलाफ़ कुछ बोलें, मत उनको तकलीफ़ दें, क्योंकि जिनकी माँ नहीं है उनसे पूछें। अब मेरी माँ नहीं है इस दुनिया में, मुझे पता है कि कितनी कमी मैं महसूस करता हूँ, और जिनकी माएँ नहीं हैं मुझे मालूम है कि वो कितनी कमी महसूस करते हैं, जिनके बाप नहीं हैं वो कितनी कमी महसूस करते हैं। खुदा ने अगर आपको ज़िंदगी बख्शी है और ज़िंदगी के अंदर आप अपने माँ और बाप को देख सकते हैं, उनके दुख और सुख में शामिल हो सकते हैं, तो ये खुदावंद की तरफ से ब्लेसिंग है। उस ब्लेसिंग को कभी मत खोएं। खुदा के कलाम के अंदर हम देखते हैं, मिसाल की किताब उसका 23वां बाप और उसकी 22वीं आयत के अंदर लिखा है कि अपने बाप का जिससे तू पैदा हुआ है शिनवा हो, और अपनी माँ को उसके बुढ़ापे में हकीर ना जान। तरबियत की गई है कि तू अपने बाप की बात को क्या करना है, सुनना है। जो बाप तुझे कहता है उसको सुनना है। मिसाल की किताब के अंदर लिखा है कि बाप ने मुझे फरमाया और कहा कि मेरी बातें तेरे दिल में रहे। आज हमें उस बाप की बात को समझने की ज़रूरत है और सीखने की ज़रूरत है। और उसने कहा कि अपनी माँ को बुढ़ापे में हकीर ना जानना। मैंने बताया कि जब इंसान बुज़ुर्ग हो जाता है, वडेरा हो जाता है, माँ और बाप बिल्कुल ओल्ड हो जाते हैं, उनकी उम्र जो है इतनी नहीं रहती कि वो चल फिर सकें और कमज़ोर हो जाते हैं, तो बहुत सारी औलाद जो है अपने माँ और बाप को हकीर जानना शुरू कर देती है, बोझ समझना शुरू कर देती है। लेकिन खुदा का कलाम ये कहता है कि हमें बुढ़ापे में अपनी माँ और अपने बाप को हकीर नहीं जानना। और 25वें आयत में लिखा है कि अपने माँ और बाप को खुश कर और अपने वालिदैन को शादमान रख। अगर कोई भी शख्स अपने माँ बाप को शादमान नहीं रख रहा, अपने माँ बाप को खुश नहीं कर रहा, अगर दुख दे रहा है, तकलीफ दे रहा है, नाफरमानी कर रहा है, तो आज उसके लिए ये कलाम है। आज उसके लिए ये कलाम है कि जो मैंने हवाला पढ़ा, लिखा है कि तो अपने बाप को खुश कर और अपनी माँ को शादमान रख। जब आपका बाप खुश होगा, जब आपका बाप खुश होगा तो खुशी के साथ आपके लिए दुआ करेगा। जब माँ शादमान होगी, खुश खुर्म होगी, आपके लिए हाथ बढ़ाकर खुदा से शफात करेगी। और वो दुआएं माँ और बाप की जो है औलाद पर 100% जो है काम करती हैं, क्योंकि खुदा ने माँ और बाप को ये इख्तियार दिया हुआ है कि वह अपने बेटे और बेटी के लिए ईमान के साथ जब दुआ करते हैं तो वह 100% कबूल की जाती है। आज माँ और बाप की वैल्यू को समझने की ज़रूरत है। और जो मेरे भाई बहन, बेटे बेटियां, नौजवान आज अगर अपनी माँ की वैल्यू को नहीं समझ रहे, आज अपने आप को अगर वो देखें कि क्या आज वो इस काबिल हैं, क्या उनके पास इतनी कुव्वत है कि वो अपने आप को जवान सारी ज़िंदगी रख सकें, अपनी ज़िंदगी को शादमान रख सकें, अपनी ज़िंदगी को खूबसूरत बना सकें। उनके पास कुछ भी नहीं है। खुदा के कलाम में लिखा है कि इंसान की ज़िंदगी जो है बातल है, बखरात का समा है, आई और चली गई। खुदा ने जो ज़िंदगी दी है आपको, इस ज़िंदगी पर आपका कंट्रोल नहीं है। और जब आपकी ज़िंदगी पर आपका कंट्रोल नहीं है, खुदा का कंट्रोल है, तो जो ज़िंदगी खुदा ने आपको दी है उस ज़िंदगी में रहकर अपनी माँ की इज़्ज़त करना सीखें, अपनी माँ की रिस्पेक्ट करना सीखें।
ताकि जब आपकी माँ खुश होगी, नहायती शादमान होगी, तो खुदा के कलाम में लिखा है कि वो बेटा और बेटी जो है दानिशमंद होंगे। खुदा उनके ज़हनों को, उनके ख़्यालों को खोलेगा और वो खुदा के पाक रूह की हदायत से जो है ज़िंदगी में आगे बढ़ेंगे। और ज़िंदगी में जब आगे बढ़ेंगे तो खुदा उनको क्या करेगा, उनको कामयाबी, कामरानी देगा और उनकी ज़िंदगी के दिन बहुत होंगे। अगर आज खुदा चाहता है, खुदा की ये मर्ज़ी है कि आप अपनी माँ की इज़्ज़त करें, अपनी माँ की रिस्पेक्ट करें, तो फिर हमें खुदा के कलाम की इन सदाकत की बातों को समझने और सीखने की ज़रूरत है। क्योंकि कलाम में लिखा है कि तो अपनी ही निगाह में दानिशमंद ना बन। अगर आज हम बहुत दानिशमंद हो गए हैं ना, हम कहते हैं कि हमारे पास बहुत अक्ल है, और उस अक्ल का क्या फ़ायदा कि अगर हम अपने माँ की रिस्पेक्ट नहीं करते, अपने बाप की रिस्पेक्ट नहीं करते, उनको हकीर जानते हैं, नाफरमानी करते हैं और खुदा के ख़िलाफ़ भी नाफरमानी करते हैं, तो फिर अपने आप को आज दानिशमंद ना समझे। क्योंकि खुदा का कलाम कहता है कि ऐ मेरे बेटे, खुदावंद की तंबीह को हकीर ना जान और उसकी मलामत से बेजार ना हो, क्योंकि खुदावंद उसी को मलामत करता है जिससे उससे मोहब्बत है, जैसे बाप उस बेटे को जिससे वो खुश होता है। जब बाप खुश होगा ना तो बेटे को दुआ देगा। इसी तरह माँ भी जब खुश होती है ना तो अपनी औलाद के लिए दुआ करती है। और माएँ जो होती हैं हमेशा अपने बच्चों के लिए दुआएं करती रहती हैं। और ये कोई ज़रूरी नहीं है कि कोई माँ जो है बहुत ही अमीर घराने में पैदा हो, या कोई ऐसी माँ जिसके पास बड़ी दौलत ही दौलत हो तो तब ही आप उस माँ की वैल्यू या उसकी रिस्पेक्ट करें। नहीं, माँ अगर गरीब की है या अमीर की है, माँ तो माँ है। उसकी रिस्पेक्ट करना हर बेटे और बेटी के लिए ज़रूरी है। अगर खुदा ने आपको ये तौफीक दी है और खुदा का कलाम आपको झंझोड़ रहा है कि आपने अपनी ज़िंदगी में रहते हुए अपनी माँ की इज़्ज़त रिस्पेक्ट नहीं की, माँ की नाफरमानी की है, अपने बाप की नाफरमानी की है, तो खुदा आज आपको ये मौका देता है कि आए अपनी ज़िंदगी खुदावंद के सुपुर्द कर दें। खुदा के सामने कहे कि मालिक खुदावंद, तेरे आइन के मुताबिक तूने ये कहा कि अपनी माँ और बाप की इज़्ज़त कर, ताकि सुरह ज़मीन पर तेरी उम्र दराज हो, ज़िंदगी बहाल हो। तो मालिक खुदावंद, अगर मैंने कहीं भी नाफरमानी की है या तेरे आइन के मुताबिक, तेरे कवानीन के मुताबिक नहीं चला, और मेरी जो है कमज़ोरी थी, और इस कमज़ोरी के साथ मालिक खुदावंद मैं इकरार करता हूँ, मैं अपनी बातों का इकरार करता हूँ जो मैंने अपने माँ और बाप के साथ की, आज उनको मैं तर्क करने का ऐलान करता हूँ। और अपनी माँ के लिए, अपने बाप के लिए सेहत तंदुरुस्ती की जब आप दुआ करेंगे, उनके हुक्मों को बजा लाएंगे, तो खुदा आपके साथ मुत्तफ़िक होगा और खुदा को यही पसंद है। सो इस मदर डे के मौके पर माँ की वैल्यू को समझें, क्योंकि माँ जो है दुनिया में एक ही बार आती है, बार बार माँ नहीं आती, और ये खुदा की तरफ से एक तोहफ़ा है। अगर ये तोहफ़ा खुदा ने आपको दिया है ना, इसकी वैल्यू को समझें। जिनके पास आज माँ नहीं है, आज उनसे पूछे, जाके उनसे पूछें कि आज वो किस कर्ब के अंदर हैं, किस तकलीफ़ के अंदर हैं। आज जब उनको अपनी माँ नज़र नहीं आती तो वो क्या कर रहे हैं, आंसू बहा रहे हैं। जाना तो सब ने है, सब ने आना है, सब ने जाना है। आज खुदा ने आपको औलाद दी है, कल ये भी माँ बाप बनेंगे, फिर इसके बाद औलाद होगी, सब जाएंगे। लेकिन जो मौका, ग्रेस पीरियड खुदा ने आपको दिया है, उसको अचीव करें, फ़ायदा उठाएं और अपनी ज़िंदगी खुदावंद को दें। मैं आपके लिए दुआ करता हूँ। ज़िंदा आसमानी बाप, यीशु के नाम में तेरा शुक्र और तेरी तारीफ़ करता हूँ कि मालिक खुदावंद तो बड़ा है, तेरी शफ़क़त अबदी है और तू अपने लोगों पर मेहरबान रहता है। ए मालिक खुदावंद, आज तेरा शुक्र करता हूँ और तेरी तारीफ़ करता हूँ कि मालिक खुदावंद आज इस मदर डे के मौके पर जो आलमगीर कलीसिया बड़े शौक़ के साथ मनाती है और खुदावंद अपनी माँओं के लिए दुआएं करती है, अपने बाप के लिए दुआ करती है, और खुदावंद तेरे कलाम को भी सीखते हैं, समझते हैं। ऐ मालिक खुदावंद, वो बेटे और बेटियाँ जो खुदावंद इस वक्त नाफरमानी में हैं, जो अपनी माँ की रिस्पेक्ट नहीं करते, अपने बाप की रिस्पेक्ट नहीं करते, ऐ मालिक खुदावंद तेरा कलाम आज उन्हें झंझोड़ रहा है, आज उनसे कलाम कर रहा है, ताकि वो अपनी इस गलती पर नादम हो जाएं
اور खुदावंद तेरी वफादारी के अंदर आएँ, खुदावंद तेरे आइन के मुताबिक आएँ, और खुदावंद ताकि जब वो अपनी माँ की इज़्ज़त करेंगे, अपने बाप की इज़्ज़त करेंगे, तो इस रूह ज़मीन पर ना सिर्फ उनकी उम्र दराज होगी बल्कि वो अपने बच्चों के बच्चे भी देखेंगे। और खुदावंद तो यही चाहता है ताकि तेरे लोग जो हैं खुदावंद तेरे आइन को, तेरे कलाम की बातों को सीखें और समझें और जानें। ऐ मालिक खुदावंद तमाम माँओं के लिए जो खुदावंद इस रोह ज़मीन पर ज़िंदा है, उनके लिए दुआ करता हूँ कि मालिक खुदा वो अपने बच्चों की अच्छे तरीके से परवरिश कर सकें, और उन औलादों के लिए जो खुदा नाफरमान हो चुकी हैं और खुदावंद अपने माँ और बाप को ओल्ड हाउसेस में और जहाँ कहीं भी मौका मिलता है छोड़ देते हैं, बेचारों मददगार रख देते हैं। ऐ मालिक खुदावंद उन लोगों को भी तरबियत दे, उनकी आंखें खोल, ताकि खुदावंद वह अपनी माँ की वैल्यू को समझ सकें, अपने बाप को समझ सकें और तौबा करें, इकरार करें और खुदावंद तेरी हजूरी में आए। ऐ मालिक खुदा उनको हिकमत और दानिश दे और इस गुनाह से खुदा उन्हें महफूज कर, ताकि खुदा वो इस गुनाह की गुलामी में ना गिरे बल्कि खुदावंद तेरी वफादारी में आए और खुदावंद एक अच्छे बेटे और बेटी होने का सबूत दे सकें। मसीह हमारे खुदावंद यस्सु मसीह के वसीला से आमीन। खुदावंद हमें बरकत दे और खुदावंद हमें सलामती बख्शे। आज मेरा यही एक मैसेज है, यही पैगाम है कि प्लीज़ जब तक आप ज़िंदा हैं अपनी माँ की रिस्पेक्ट कीजिए, इज़्ज़त कीजिए, अपने बाप की बातों पर तवज्जो दीजिए और ज़िंदगी पाइए और कसरत की ज़िंदगी पाइए, और वो सिर्फ़ यीशु मसीह के वसीले से है। अगर आज अपने माँ को खुश कर लिया, बाप को खुश कर लिया, और यही आपकी ज़िंदगी है, यही आपकी बंदगी है और यही आपकी सलामती और पीरी है। खुदा इस कलाम के वसीले से आप सबको बहुत बरकत दे। गॉड ब्लेस यू।